तनख्वाह बंद करने वालों पर एडमिनिस्ट्रेटर करेंगी अपना किबला। गरीब मुलाजमीन को फाकों पे मजबूर मत करो। इरशाद राय को मुअत्तल करो। जाती सियासत बंद करो। म्यूनिसिपल कमिश्नर तनख्वाहें बहाल करो। खुदकशियों पे मजबूर मत करो। तनख्वाह बंद करने वालों पर लानत। इरशाद राय को मुअत्तल करो। इरशाद राय को मुअत्तल करो। इरशाद राय को मुअत्तल करो। सुना आपने ये नारे, और हमने 3 दफ़ा सुना थी ये किसको बरतरफ करने के नारे लगा रहे हैं, लेकिन ये नाकाम रहे क्योंकि इस बदउनवान अफसरान को ही हटाने में इसलिए नाकाम रहे कि इनकी इंक्वायरियाँ जहाँ भी होती हैं वहाँ पर कुछ न कुछ हो जाता है। लेकिन अब सज्जन यूनियन की एम्प्लॉयज़ एक्शन कमेटी ने फैसला किया है कि वो FIA साइबर क्राइम में जाएगी। हम इसका इस्तकबाल करते हैं कि वो ज़रूर जाए, और ऐसे लोग जिन्होंने भर्तियां की हैं जिसमें सहाफ़ी अज़ीज़ आरिफ भी शामिल है, जिसकी भी निशानदेही कर रहे हैं, हम इनको वेलकम करते हैं। इसलिए कि अब तो सब चीज़ें सामने आ गई हैं। झूठी खबरें चलाने और सोशल मीडिया पे व्हाट्सएप पे भी चलाने पर 5 साल सज़ा है, और साइबर क्राइम सब चीज़ देखेगी। हम उनको वेलकम करते हैं सज्जन यूनियन एम्प्लॉयज़ एक्शन कमेटी को, जो गुज़िश्ता 3 माह से सिर्फ सोशल मीडिया पे धमकी देती है, अमली तौर पर करती नहीं है। लेकिन अब हमें पूरी उम्मीद है कि ये FIA साइबर क्राइम का रुख करेंगे। उसकी वजह यह है कि ये बदउनवान अफसरान जो कि बोगस भर्तियाँ करते हैं, इनका भी अब अंजाम हो सकता है, और वो भी सज्जन यूनियन एक्शन कमेटी से, क्योंकि FIA साइबर क्राइम अब मुकम्मल इंक्वायरी करेगी और बोगस भर्तियाँ जो सिंध गवर्नमेंट के वाज़ेह अहकामात के बावजूद कि भर्ती पर पाबंदी है, साबिक़ चेयरमैन शहनशाह नासूर मलिर ने की थी, और बदउनवान अफसरान ने 5 से 8 लाख रुपए इनसे लूटे थे, और फिर इनकी तनख्वाहें साबिक़ एडमिनिस्ट्रेटर और डिप्टी कमिश्नर शहरियार गुल मेमन ने बोगस करार दे के बंद कर दी थी, जो आज तक फाका कशी का शिकार हैं। लेकिन एम्प्लॉयज़ एक्शन कमेटी इन 318 मुलाजमीन के तनख्वाहों की बहाली के बजाय टुकड़ों में तनख्वाहें खुलवाने की कोशिश कर रही है। हालांकि इनको चाहिए था कि ये 318 की आवाज़ बुलंद करते और बोगस भर्ती करने वाले उन बदउनवान अफसरान के खिलाफ कार्रवाई का मुतालबा करते, जो कि ये नहीं कर रहे। कोई बात नहीं, लेकिन सज्जन यूनियन एम्प्लॉयज़ एक्शन कमेटी की तरफ से FIA में जाने से एक फ़ायदा होगा कि इन तमाम मुलाजमीन जिनको 5 से 8 लाख रुपए के लेके लूटा गया था और इनकी तनख्वाहें बंद कर दी गई थी, वो बहाल हो जाएंगी। इसलिए कि ये मुलाजमीन अदालत नहीं जा रहे हैं, ये सबसे बड़ी गलती कर रहे हैं। अगर ये अदालत गए तो ये खुद ब खुद सब बहाल हो जाएंगे और बदउनवान अफसर पकड़े जाएंगे। सक्खर की एहतसाब अदालत का फैसला मौजूद है। 2 अफसरान अंदर, सबकी तनख्वाह खुल गई। ये सिर्फ अदालत जाएं। ये 2 नंबर काम के ऑर्डर ला के 11, 7, 8, 12 तक की तनख्वाह खुलवाना भी मजाक है। तमाम सज्जन यूनियन एम्प्लॉयज़ एक्शन कमेटी ने अब कहा है कि वो साइबर क्राइम का रुख कर रहे हैं। FIA का ये सबसे अच्छा इदारा है, अगर यहाँ जाएंगे तो दूध का दूध पानी का पानी हो जाएगा, क्योंकि FIA इन 318 मुलाजमीन की बाकायदा इंटरव्यू करेगा, जो कि ख़ुद बताएंगे किसने कितने पैसे इनसे लूटे हैं और इनको किसने भर्ती करवाया है, और फिर इनकी तनख्वाहें क्यों रुकी, और तनख्वाह रुकने के बाद ये माली बहरान का कैसे शिकार हुए कि बच्चों का इलाज तक नहीं करा सके, यूटिलिटी बिल नहीं दे सके। इनको तो भर्ती कर लिया गया था, लेकिन फिर तनख्वाहें रोक दी गई थी। तो ये FIA में ख़ुद अपना बयान रिकॉर्ड कराएंगे 318 मुलाजमीन, और यकीनी तौर पर बदउनवान अफसरान के चेहरे सामने आ जाएंगे। और एम्प्लॉयज़ एक्शन कमेटी के इस इक़दाम से लांडी टाउन हो के बदउनवान अफसरान जो कि जाली सर्विस बुक रखते हैं और जाली प्रमोशन रखते हैं, उनको अब अपनी सर्विस बुकें बगल से निकाल कर बरामद करनी पड़ेगी और FIA के हवाले करनी पड़ेगी, जिसके नतीजे में और बहरान आएगा। अब पता चलेगा कि ये किस तरह बदउनवानियों में मुलव्विस थे, बोगस प्रमोशन रखने वाले, कौन कौन जाली भर्ती हुआ था। ये भी दूध का दूध पानी का पानी हो जाएगा। और यकीनी तौर पर एम्प्लॉयज़ एक्शन कमेटी के इक़दाम से बहुत सारे चेहरे बेनकाब होंगे, जिसका शिद्दत से इंतज़ार किया जा रहा है कि
بدعنوان افسران بے نقاب ہوں، کیونکہ FIA کو چاہیے کہ ڈائریکٹر، ریجنل ڈائریکٹر لوکل گورنمنٹ سے بھی رابطہ کرے، جو بار بار خطوط لکھ رہا ہے لیکن یہ سروس پروفائل نہیں دے رہے اور گول گھما دیتے ہیں۔ لیکن اب لگ رہا ہے کہ امپلائیز ایکشن کمیٹی سجن یونین کی کوششوں سے بدعنوان افسران جہاں بے نقاب ہوں گے، وہیں جعلی بوگس بھرتی کرنے والے بدعنوان افسران، جعلی بینک اکاؤنٹ کھولنے والے، جعلی سروس بک بنانے والے، جعلی IT اور پیرول میں نام ڈالنے والے چہرے بھی سامنے آ جائیں گے، اور یقینی طور پر اس کے پیچھے وہ عناصر جو کہ بوگس بھرتیوں میں شامل ہیں اور یا تنخواہیں کھلوا رہے ہیں، ان کے بھی چہرے سامنے آئیں گے۔ بلدیہ کورنگی کے کچھ فرشناز افسران تالیاں بجا رہے ہیں اس اقدام سے کہ دودھ کا دودھ پانی ہوگا، جان چھوٹے گی بدعنوان افسران سے، بلدیہ کورنگی پاک ہوگا۔ اور جس افسر کو یہ نعرے لگا رہے تھے ہٹانے کے لیے، جو کہ جعلی بھرتی ہے اور جعلی پروموشن لے کے 19 گریڈ لے کے آمدنی سے زائد اثاثے بنا چکا ہے، اس کی جنم کنڈلی بھی کھل کے سامنے آئے گی، اور ہم شاباش دیں گے امپلائیز ایکشن کمیٹی سجن یونین کو، جس نے ایک بڑا کام کیا، کیونکہ FIA وفاقی ادارہ ہے اور مکمل تحقیقات کرے گا اور دودھ کا دودھ پانی کا پانی کرے گا۔ کس نے کس کو بھرتی کرایا، کیسے کرایا، یہ دودھ کا دودھ پانی ہونا چاہیے، چاہے وہ صحافی ہو یا کوئی افسر ہو، گرفت میں سب کو آنا چاہیے۔ لیکن پیپلز لیبر یونین کی طرف سے جو درخواست دی گئی ہے، اس میں واضح طور پر اہم انکشافات کیے گئے ہیں، اور یقینی طور پر اگر اسی کی انکوائری ہو گئی تو بدعنوان افسران اور جعلی بوگس بھرتی کرنے والوں کو یقیناً بے نقاب کر دیا جائے گا کہ پیچھے کون کون ہے۔ لیکن سجن یونین کی امپلائیز ایکشن کمیٹی اب عملی طور پر کام کر رہی ہے، جو خوش آئندہ ہے اور ہم اس کا استقبال کرتے ہیں۔ سجن یونین کے صدر ذوالفقار شاہ، جو کہ تنظیمی دورے پر ایک ہفتے کے لیے گئے ہوئے تھے، جب وہ واپس آئیں گے یا آ چکے ہوں گے تو یقینی طور پر سجن یونین امپلائیز ایکشن کمیٹی کا اجلاس منعقد کریں گے اور اس میں اہم فیصلے ہوں گے، جیسے ماضی میں یہ کرتے آ رہے ہیں، آپ فوٹیج میں دیکھ رہے ہیں۔ پھر یقینی طور پر یہ عدالتی کارروائی اور FIA جائیں گے، اور بلدیہ کورنگی کے دیگر افسران و ملازمین جو کہ مستقل ہیں اور بوگس نہیں ہیں، ان کے مفادات کا تحفظ ہو سکے گا، اور وہ 318 ملازمین جو تنخواہوں سے بیزار ہیں، ان کی فاقہ کشی کا شکار ہیں، ان کی بیک وقت سب کی تنخواہ بحال ہو جائے گی، جو کہ سجن یونین ایکشن کمیٹی مطالبہ نہیں کرتی اور نہ ہی ان بدعنوان افسران کے گھیراؤ کرتی ہے، نہ اس کے خلاف احتجاج کرتی ہے۔ لیکن یقینی طور پر FIA سجن یونین ایکشن کمیٹی کی درخواست پر عملی کارروائی کرتے ہوئے اس کا دائرہ وسیع کرے گی، ساتھ و اضلاع میں دیکھے گی کہ وہاں پر سجن ایکشن کمیٹی کا رول کیوں نہیں ہے، اور وہاں پر ہونے والی بھرتیوں میں کون کون ملوث ہے، اس کو بھی جائزہ لے گی۔ اس طرح بلدیاتی ادارے صاف ہو سکتے ہیں، کیونکہ یہ واحد ادارہ ہے جہاں سے نتائج حاصل ہو سکتے ہیں۔ FIA کی جانب پر یقیناً سجن یونین امپلائیز ایکشن کمیٹی کا اقدام سراہا جا رہا ہے۔ افسران بھی خوش ہیں کہ یقینی طور پر بدعنوان افسران سے جان چھوٹے گی، جو کہ بوگس بھرتیاں کرتے ہیں، ریٹائر ملازمین کی جگہ دوسروں کو، اور کسی کی ریٹائرمنٹ کی تاریخ بڑھا دیتے ہیں۔ شاباش ہے امپلائیز ایکشن کمیٹی کو، دودھ کا دودھ پانی کا پانی۔ اب دیکھتے ہیں کون کون بے نقاب ہوتا ہے بوگس بھرتیوں میں اور جعلی تنخواہیں کھلوانے میں۔ پیپلز لیبر یونین بھی حرکت میں۔ عزیز عارف، KBS بلدیاتی نیوز کراچی۔ ایسی ہی خوبصورت ویڈیوز فیوچر میں حاصل کرنے کے لیے ریڈ بٹن پر کلک کر کے اور بیل آئیکن کو پریس کر کے ہم سب کے سبسکرائبر بننا مت بھولیے۔ KBS بلدیاتی نیوز۔